अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक है। आज कौमी राबता कमेटी का इजलास हुआ और जिसमें ये तय किया गया था कि जी इस हवाले से जो लॉकडाउन था पाकिस्तान में वो 5 अप्रैल तक था, तो उसको बढ़ा के 14 अप्रैल तक कर दिया गया है। ठीक है। और इसका ऐलान जो है वो DGISPR ने किया था। दोस्तों, जिस तरह के आज एक कौमी राबता कमेटी का इजलास हुआ, इसका नाम भी रखा गया कौमी राबता कमेटी। तो जब कौमी राबता कमेटी थी तो इसके अंदर शहबाज शरीफ साहब को भी मदऊ किया जाना चाहिए था। इसके अंदर जो है वो बिलावल भुट्टो साहब को भी करना चाहिए था, और भी मौलाना फजल रहमान साहब और दूसरी जो पार्टियां हैं उनको भी इसके अंदर ऑन बोर्ड करके तो उसको उनके शामिल करना चाहिए था। अब देखें ना, कितने दुख की बात है कि आज ही मुस्लिम लीग नून ने अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें शाहिद खाकान अब्बासी साहब, हसन इकबाल और इन लोगों ने की है। ठीक है जी। इसी तरह सिंध के हवाले से जो है वो सिंध हुकूमत जो अलहदा प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह कर रही है, तो क्या ही अच्छा होता कि इमरान खान कौमी राबता कमेटी में तमाम कौमी लीडरों को बुला के उनसे सजेशन लेते। ठीक है ना। लेकिन वो उसकी इतनी सोच हो, उसका विजन हो तो फिर है ना। अब उसके सारे जो बैठे होते हैं कि फवाद चौधरी और ये जनाब मुराद सईद और ये सारे यस मैन है। वो इमरान खान कहता है लॉकडाउन नहीं होना चाहिए, वो कहते हैं हाँ ठीक है नहीं होगा। इमरान कहता है जी चंदा मांगना चाहिए, वो कहते हैं हाँ जी मांगना चाहिए। उन्होंने ना तो करनी नहीं, ना इमरान ने ना सुननी है। अब आपको पता है पिछली दफ़ा सहाफ़ियों के हवाले से इमरान खान हर जो ब्रीफिंग है वो सहाफ़ियों को देते थे, तो सहाफ़ियों ने तल्ख़ व शीरीं सवालात किए, तो उसके बाद वो सिलसिला ख़त्म हो गया। और पिछली दफ़ा इमरान खान डायरेक्ट जो है ना वो TV पे आके उसने खिताब किया। तो तनकीद बर्दाश्त, अपोजिशन में तो थे तो आप कहते थे तनकीद बर्दाश्त तो करनी चाहिए, तो करनी भी चाहिए। उसमें अच्छी बातें आती हैं, अच्छी बातें भी आती हैं। हाँ, कोई गाली गलौज करे तो वो बुरी बात है, लेकिन अगर कोई खाली आपके साथ तजावीज़ देता है तो उसको आप वेलकम करें। और आज इमरान खान ने जनाब तकरीर करते हुए को वो एक क्वारंटीन सेंटर का इफ्तिताह किया है और कहा है कि मैं हर पाकिस्तानी से अपील करता हूँ कि वो कोरोना रिलीफ फंड में पैसे जमा कराए। हर पाकिस्तानी से ये नहीं बनता। हर पाकिस्तानी तो आपसे उम्मीद लगा के बैठेगा आप पैसे देंगे। तो दोस्तों ये इमरान खान को कौन समझाए? हर पाकिस्तानी दे सकता है? अगर 22 करोड़ अवाम है तो उसमें से मेरा ख्याल है 21 करोड़ 99 लाख तो नहीं दे सकते। 1 लाख बंदा है जो दे सकता है। उनसे आप वैसे रब्ता कर लें, उनसे रब्ता करें तो सारे सोशल मीडिया पे यह है कि हम हुकूमत से कुछ लेने की उम्मीद कर रहे थे, अब हुकूमत उल्टा हमसे कुछ मांग रही है। यानी कि इसका बैड इंप्रेशन पड़ा है पूरी दुनिया में। मैं कहता हूँ ये अपने पड़ोसी ममालिक का इमरान खान खुद हवाला देता है। क्या मोदी ने वहाँ पे चंदा रिलीफ फंड मांगा है लोगों से? भाई चंदा तो आपको इतना धड़ाधड़ मिल रहा है, WHO दे रहा है, यूनिसेफ दे रहा है, जापान ने दिया है, कितने ये लाखों डॉलर तो आपको इसके ऊपर से मिल रहे हैं। चाइना में सारा सामान फ्री दे रहा है। तो आप अपोजिशन को साथ मिलाएंगे तो आपको सही मशवरे मिलेंगे। इमरान खान साहब, आप अपोजिशन को साथ बिठाएंगे तो मिलेंगे, लेकिन वो इतना इन तिलों में तेल नहीं है दोस्तों। इन तिलों में तेल है ही नहीं तो निकलेगा कैसे? जब तिलों में तेल ही नहीं है तो निकलेगा कैसे? वो दिमाग खोपड़ी में ऐसी बातें हैं ही नहीं।
یہ بھی آج دیکھیں نا DGISPR نے اعلان کیا ہے کہ جناب 14 تک اس لاک ڈاؤن کو ایکسٹینڈ کیا جائے، ورنہ عمران تو اب بھی یہی کہہ رہا ہے کہ ضرورت نہیں ہے، اور اس کو احساس ہی نہیں ہے۔ جب ایک چیز کا احساس اہمیت نہ ہو نا دوستو، میرے پاس ادھر ہر چیز کھانا پینا پڑو، میں غریبوں کا کیا احساس کروں گا؟ مجھے پتہ ہی نہیں۔ جب مجھے خود بھوک لگے گی، مجھے شدید کھانا نہیں مل رہا ہوگا تو ملے گا، پیسے نہیں ہوں گے پڑوسیوں سے مانگنے جاؤں گا تو مجھے اس چیز کا احساس ہوگا۔ تو عمران خان نے یہ ایک تو چندے والی بات غلط کی ہے، اور اس سے بہت برا اثر پڑا ہے، ہمارے نفسیاتی طور پہ بھی برا اثر پڑا ہے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ جناب یہ آپ ہر میکسیمم لوگوں کے ٹیسٹ کرو، تو جب یہ اعتماد اٹھ گیا نا حکومت کا کہ جناب ٹیسٹ ہی نہیں کر رہے اور جو مر رہے ہیں آپ بتا بھی نہیں رہے، تو پھر وہ اب ندیم افضل چاند والی بات نکلے گی کہ او مختاریا بڑے لوگ مردے پہنے حکومت دس دی نہیں پئی، یہ افواہ پھیلے گی ساری۔ تو ٹیسٹ کرو، پھر اوپر سے آپ اچھے کام نہیں کر سکتے، مسٹر فواد چودھری صاحب، آپ نے ایک اور لوگوں کے ذہنوں میں ایک غلط بات ڈال دی ہے کہ جو کٹس آ رہی ہیں وہ نقلی ہیں اور جعلی ہیں، جس کی وہ چائنا والے نے تردید کی ہے کہ یہ بالکل غلط بات ہے، ایسی کوئی بات ہی نہیں ہوئی۔ تو کیوں قوم کو کنفیوز کر رہے ہو عمران خان کی طرح؟ جیسے عمران خان کہتا ہے لاک ڈاؤن ہے نہیں ہے نہیں ہے، اس چکر میں پڑا ہوا ہے۔ تو بہرحال یہ جو DGISPR نے آج پھر 14 تاریخ تک کی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ٹھیک ہے، اس کے اچھے رزلٹ نکل رہے ہیں، لیکن حکومت کو چیک اپ کرنا چاہیے۔ اب مجھے یہ لگتا ہے کہ ہم وہ پینک جو ہے اس سے نکل آئے ہیں، سنٹر بن گئے ہیں، لاہور میں بھی ایکسپو سنٹر اور بڑے بڑے سنٹر بن گئے ہیں، تو ہمیں اس کو ٹیسٹ جو ہے نا، ٹیسٹ کٹ وغیرہ، اس کو عام کرنا چاہیے اور لوگوں کو ٹیسٹ کروائیں تاکہ پتہ چلے کہ ہمارا یہ جو چیز جو ہے یہ ہمارے ملک میں اتنی نہیں پھیل رہی۔ اور تبلیغی جماعت کے حوالے سے جو اس نے پرویز الہی صاحب نے باتیں کی ہیں وہ بڑی مناسب باتیں ہیں، اور اس کے اوپر آج صبح بھی میں نے ویڈیو بنائی تھی کہ کسی کو وکٹمائز نہ کرو، پرویز الہی نے بھی نہیں کہا، اور آج طارق جمیل صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ حکومت یہ اچھا کام نہیں کر رہی کہ تبلیغیوں کو بدنام کر رہی ہے۔ ابھی ایک چینل پہ کہہ رہے تھے جس نے رو رو کے عمران خان کے لیے دعائیں کی ہیں، ٹھیک ہے، وہ طارق جمیل صاحب بھی آج یہی شکوہ کر رہے تھے کہ ہمارے ریونڈ وغیرہ یہ وہ سارے مراکز بند ہیں، اور ہم کوئی ایسی بات نہیں ہے جس طرح ان کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ تو باقی یہ ہے کہ ہم ان لوگوں کو اور سمجھا رہے ہیں کہ فی الحال تبلیغ کا سلسلہ بھی جو ہے نا یہ ختم کیا جائے، اور یہ ساری چیزیں جو ہے نا آمنے سامنے ہماری آئی ہیں۔ بہرحال عمران خان صاحب، آپ سے ایک دفعہ پھر ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ قومی رابطہ کمیٹی میں تمام اپوزیشن لیڈروں کو بلائیں، ویڈیو لنک پہ تو ان کی بات سن سکتے ہیں جو کہ آپ نے نہیں سنی۔ اب کب یہ ایسے فیصلے کریں گے یار؟ کب کریں گے فیصلے؟ یہ وقت ہے یہ چیزیں فیصلے کرنے کا۔ ہم آپ کو مشورے دے رہے ہیں کہ یہ کرو۔ یہ اگر DGISPR نہ ہوتا تو آپ نے تو لاک ڈاؤن ہی نہیں کرنا تھا، 200 ملک ادھر جا رہے ہوتے اور آپ اکیلے ادھر جا رہے ہوتے۔ آپ کی یہ سوچ ہے، اللہ رحم کرے۔ ہم یہی کہیں گے کہ اللہ رحم کرے۔ خدا حافظ۔